बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ साकिब बशीर साहब मौजूद हैं। साकिब बशीर साहब, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 26वीं आईनी तरमीम को वो नकेल करार दिया है जी, जिस नकेल के जरिए वो जो अथरे बैल होते हैं जिस तरीके से उसको अगर आपने वो करना हो तो नकेल डाली जाती है। तो आप ये आज गुफ्तगू को आप भी यही कंक्लूड कर रहे हैं कि आज उन्होंने करार दे दिया कि 26वीं आईनी तरमीम, और ये पाकिस्तान की दूसरी सबसे बड़ी अदालत जिसकी जुरिस्डिक्शन ऑल ओवर पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट के बाद, उसका सीनियर प्यूने जज विच मीन्स के नेक्स्ट टू द चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस इन लाइन, उस शख्स ने ये बात की। और फिर ये जो उन्होंने बात की कि फुल कोर्ट सुनेगी इसको, ये तो बाकायदा आईनी बेंच जहाँ पर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर या जमाल मंदोखेल साहब या दीगर जज साहिबान ये कह रहे हैं कि हम ही हैं फुल कोर्ट जो आईनी बेंच है, यहाँ पर सीनियर प्यूनी जज ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये कह रहे हैं कि नहीं फुल कोर्ट सुनेगा। तो वो आईनी बेंच वाली फुल कोर्ट की बात कर रहे हैं या असल वाली फुल कोर्ट की बात? वो फुल बेंच की बात कर रहे थे, और उसमें थोड़ा सा तनाजुर ये था कि एक तो उन्होंने खत का बताया और फिर 26वीं तरमीम, और उसके बाद उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम जैसी कानून साजी भी आपके जो इरादे हैं उनको मुतज़लज़ल नहीं कर सकती, और आने वाले वक्त में ये 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ मामला सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच सुनेगा। फुल बेंच से मुराद सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट है बुनियादी तौर पर, और वो कौन सी फुल कोर्ट होगी? वो 11 फरवरी के बाद वाली फुल कोर्ट होगी या 11 फरवरी? ये बहुत अहम सवाल है जिस हवाले से लोग भी पूछ रहे हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में 16 जजेस हैं, 8 जजेस मजीद तैनात होने हैं, 11 या 10 आज सुना है कि उसमें टाइम तब्दील हुआ है, 10 फरवरी हो गया, तो 10 फरवरी तक की अब मजीद जजेस जो है तैनात होने हैं। अब 10 फरवरी के बाद मतलब 20 फरवरी को फ़र्ज़ करें कि आईनी बेंच बैठता है, 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तें सुनता है और कहता है कि फुल कोर्ट के सामने केस लगा दें, तो उसका मतलब ईसा नकवी साहब मेरी नज़र में ये होगा कि 24 जजेस के सामने ये केस लगाएं। चे जाए कि जो दरख्वास्त गुजार हैं वो कहें कि क्योंकि ये जो 26वीं आईनी तरमीम की वजह से ये ऊपर आए हैं, तादाद बड़ी, सारा कुछ हुआ, तो इसलिए आप जो है वो इनको एक्सक्लूड कर दें इसमें से, और बाकी जजेस जो है वो बैठ कर सुने। मुझे ऐसे लगता नहीं है, मुझे ऐसे ही लगता है कि जितने जजेस आएंगे 16 के साथ वो ऐड होंगे, 4 आए 5 आए, करने तो 8 है उन्होंने, तो जितने आएंगे वो ऐड होंगे और वो फुल कोर्ट सुनेगी। मेरी अपनी जो असेसमेंट है, अब दरख्वास्त गुजारों को ये दरख्वास्त भी करनी चाहिए, इस्तदा भी करनी चाहिए कि फुल कोर्ट आप वही 16 जजेस की सुने जो होगा, लेकिन आईनी बेंच से मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई फैसला आएगा कि जिसको हम कहें कि ये जो डिवीजन है वो कर दें। लेकिन अब वो हाई कोर्ट से 25 जजेस हैं टोटल, मतलब हर जो हाई कोर्ट है उसमें 5 टॉप के सीनियर जजेस होंगे, तो टोटल 5 हाई कोर्ट्स हैं तो 25 जजेस होंगे, मतलब 25 में से 8 उन्होंने लाने हैं। अब गवर्नमेंट का जो इससे कबल आप देखें ना कि जो जजेस लगाए जा रहे हैं, हम किसी भी इंडिविजुअल की इंटेग्रिटी पे सवाल नहीं कर रहे उसकी क्या है, लेकिन ओवरऑल एक तासुर मौजूद है कि सिंध हाई कोर्ट हो या बाकी जिस जगह पे भी हो, या इसके अलावा आईनी बेंच हो या सिंध हाई कोर्ट का आईनी बेंच हो, या जितनी भी चीज़ें जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रिलेट करती हैं, वहाँ गवर्नमेंट की मेजॉरिटी है, एग्जीक्यूटिव की मेजॉरिटी है, और वो जो चाहते हैं वो करते हैं। वो हमने आईनी बेंच अभी रिसेंटली जब सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच की तोसी का मामला था तो वहाँ पे 6-6 वोट बराबर आ गए थे, तो 7वां वोट पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे ने दिया। अच्छा, 6 जो वोट थे वो ये कह रहे थे, 6 वोटों में जस्टिस मंसूर, मुनीब, चीफ जस्टिस, जस्टिस मंदोखेल और इसके अलावा बैरिस्टर गौर और थे बैरिस्टर अली जफर, तो 6 ये वोट थे, 6 दूसरी तरफ थे। तो वहाँ पे 6 ये कह रहे थे कि पूरे 16 के 16 जजेस को आईनी बेंच बना दें, तो 1 वोट से वो बन गए पाकिस्तान बार काउंसिल के। इवन मैं तो कहता हूँ कि जस्टिस जो अमीनुद्दीन खान है, क्योंकि उनके साथ थे तो इसलिए वो नहीं बन सके। तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट जो चाहती है वो करती है, मतलब चीफ जस्टिस की नहीं चल रही, जस्टिस मंसूर की नहीं चल रही, जस्टिस मुनीब की नहीं चल रही, अपोजिशन की नहीं चल रही। तो इसलिए मुझे ऐसे लगता है कि ये जो 8 जजेस आएंगे वो गवर्नमेंट यही देखेगी कि इनका बैकग्राउंड क्या है, इन्होंने कौन कौन से केसेस सुने हैं, उसमें गवर्नमेंट को कैसे देखा है, उनके हवाले से कैसे फैसले दिए हैं, और उनको वो फेवरेबल हो सकते हैं या नहीं हो सकते। मेरा ये ख्याल है कि वो उन सारे एलिमेंट्स को देख कर ये 8 जजेस ऊपर लाएंगे। सही। अच्छा, खान साहब के जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस हैं उस पर आने से पहले मैं एक खबर भी जो है वो शेयर कर दूँ, और कुछ इशारों में जो है वो मैं बता दूं कि अगरचे बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये ट्रेन छूट चुकी है,
ججز اب کیا بات کر رہے ہیں, کیا تقریر ہو رہی ہے, کیا کیس لگایا جا رہا ہے, اب پریکٹیکلی ہاتھ قلم ہو چکے ہیں اور قلم جو ہے وہ ہاتھ سے چھینے جا چکے ہیں. تو اب جو بھی کریں کوئی اتنا بڑا فرق نہیں پڑتا. لیکن اطلاع یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہے, جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا یہ جو ایونٹ ہو گیا, جو ان کا خطاب ہو گیا, اس کے بعد ایک اور شخصیت کو بھی بلا سکتی ہے 26ویں آئینی ترمیم کا کیس ٹیک اپ ہونے سے پہلے, اور ان کا جو خطاب ہے وہ بھی ایک بڑے لیگل برین جو ہے وہ ہے, اور ان کا خطاب ہو سکتا ہے کہ اور زیادہ طوفانی ہو. اب یہ ہو سکتا ہے کہ وقوع پذیر ہو جائے اور ہو سکتا ہے کہ یہ سکٹل ہو جائے. تو آج کل اصل میں حالات اتنی تیزی سے بدل رہے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ صبح کیا ہوگا اور شام کو کیا ہوگا. اب آج یہ جو کیسز ہیں, 2 ججز اعظم خان صاحب اور راجہ امین انعام منہاس صاحب جو ہے ان کی تعیناتی ہوئی, اور سارے کیسز کی ڈائریکشن جو ہے وہ تبدیل ہو گئی. وہ جو خط لکھنے والے ججز ہیں ان کے پاس تو کیس وہ نہیں جا رہے. یہ بہت حیران کن فیصلہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت پہلے بھی 8 ججز سے 2 اور آ گئے, تو ان 8 کے 8 مطلب 7 چیف جسٹس کیونکہ لگا رہے تھے تو 7 باقی کر لیتے ہیں, تو ان 7 ججز کو میرے خیال میں مائنس کر کے آپ بینچ 9 اور بینچ 10, بینچ 9 جو ہے وہ جسٹس اعظم خان, یعنی میں ایکسپلین کر دوں, 6 جج خط لکھنے والے, ایک جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب سائفر کیس کا فیصلہ اڑانے والے اور پرانے خط کا حصہ بننے والے, ایک جسٹس عامر فاروق اور 2 دیگر جج صاحبان ہیں جن کی آپ بات کر رہے ہیں. تو بینچ 9 اور بینچ 10. اچھا, پچھلے تقریباً 6 سالوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 گروپس آئے ججز کے, مطلب پہلے 3 آئے, پھر 3 آئے, پھر 2 آئے, اس طرح کر کے نا. تو 6-8 مہینے تو ہم ان کے بینچ میں ہی نہیں جا پاتے تھے, کیونکہ ان کے پاس نا وہ پرانے کیسز لگتے تھے, ہائی پروفائل کیسز نہیں لگتے تھے. کیونکہ ایک بڑی وجہ ہے یہ جاننے کے لیے کہ جس جج کی 17 جنوری 2025 کو اس کو جج لگایا گیا ہے وہ ایڈیشنل جج ہے. وہ اس کی جو کارکردگی ہے 1 سال کے اندر جو کارکردگی وہ دکھائیں گے وہ 1 سال کے بعد دیکھی جائے گی. اس کے بعد ان کو کنفرم کرنے یا ان کو جو ہے وہ دوبارہ سے ان کو ڈکلائن کرنے کے حوالے سے یہ فیصلہ ہوتا ہے. اور بہت دفعہ ایسے ہو چکا ہے کہ جج کنفرم بھی ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات جج واپس بھی چلے جاتے ہیں. ہو سکتا ہے انہی کیسز میں پرفارمنس دیکھنی ہو آپ, یہ پرفارمنس جی بالکل نہیں, بالکل. آج کل تو اصل میں جو 26ویں ترمیم جو ہوئی ہے نا, 26ویں ترمیم ہونے کے پیچھے بھی اور 26ویں ترمیم ہونے کے بعد بھی پرفارمنس کرائٹیریا تو سمپل سا ہے. آج کل ہائی پروفائل کیسز میں آپ جو آپ کرتے جائیں گے آپ کو مثبت بھی ACR ڈیولپ, جی ACR آپ کی ڈیولپ بھی ہو سکتی ہے, نیگیٹو بھی ہو سکتی ہے, جو بھی آپ. تو اب جو تحریک انصاف کے وکلاء ہیں ان کا جو مطمع نظر ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے سامنے کیس نہیں لڑنا, ہم نے دلائل نہیں دینے. اصل میں جسٹس اعظم خان وہ ہے بڑا, جسٹس اعظم خان جو ہے ان کے پر تو اعتراض بڑا ویلڈ تھا, وہ کیونکہ سیشن کورٹ میں کیس سن چکے تھے اور وہ تو اوپر سن ہی نہیں سکتے تھے. وہ میں حیران تھا کہ یہ کیس لگ کیسے گیا ہے کہ جو جج پہلے نیچے سن چکا ہے, اور جب یہ عدت کیس چل رہا اپیل بھی وہی جج سنے, اپیل بھی وہی سنے. اور میں مطلب اس لیے کہ اس جب وہ ایسا نہیں تھا کہ ایک روٹین میں کیس چل گیا, وہ ایک بڑا پھڈا ہوا تھا. وہ کبھی پھر ویڈیو کریں گے اس پہ, پھڈے پہ بات کریں گے. عدت کیس میں اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں جس کا ڈائریکٹ لنک اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ ججز کے ساتھ تھا, وہ بڑا چیزیں ڈسکس ہوتی رہی تھیں. اس لیے مطلب اس کو تو اگنور کیا ہی نہیں جا سکتا تھا کہ انہوں نے تو عدت کیس سنا ہوا ہے, بہرحال ان کے پاس لگا, انہوں نے تو معذرت کر لی اور وہ کیس بھیج دیا دوسرے جج کو. اب جسٹس انعام امین منہاس ہیں, ان پہلے 23 کو لگا, پھر لگا, ان پر بھی اعتراض ہوا اور ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کیس نہ سنیں. لیکن اس کے باوجود ابھی تک ان کے فیصلہ نہیں کیا. لیکن عمران خان صاحب نے آج سلمان صفدر نے کہا کہ مجھے کلائنٹ نے یہ کہا ہے کہ آپ نے ایک لفظ نہیں بولنا, مطلب آپ نے جو آرگومنٹس ہیں آپ کے میرٹ پہ آپ نے ان پہ اعتراض رکھنا ہے کہ کیونکہ یہی کیس, اور یہ فیکچولی بھی ٹھیک ہے کہ وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب توشہ خانہ سے متعلقہ کیسز سن چکے ہیں. اس کیس جو بھی انیشلی انہوں نے سنا آبجیکشن کے ساتھ, انہوں نے کہا آبجیکشن اوور رول کریں, تو پھر انہوں نے رجسٹرار آفس کو کال لگائیں, تو وہ بینچ 3 لگنے کی بجائے بینچ 10 میں پہنچ گیا ڈائریکٹلی. اور ایک اور میں آخری بات کروں کہ ان جو کیسز ہائی پروفائل کیسز ہیں نا, پچھلے کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بینچ 1 میں مطلب جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس آلموسٹ سارے ہی لگتے ہیں, یا اکا دکا کیس یہ سائفر کا کیس ہو گیا یا توشہ خانہ کا یا کیس بینچ 3 مطلب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے پاس لگے. باقی بینچز کے پاس کیسز لگتے ہی نہیں, پتہ نہیں کیوں, مطلب ہائی پروفائل کیسز.
बहुत ही कम। और अब बेंच 9 और 10 जैसे ही आए हैं, चौथे दिन उनके पास केसेस लगना शुरू हो गए हैं, वगरना 6-8 महीने साल तक केसेस नहीं लगते थे इनके नए जजेस के पास जो है वो हाई प्रोफाइल केसेस। सही, बहुत बहुत शुक्रिया। साकिब बशीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। आने वाली वीडियोस में जो है एक तो एक इंटरनेशनल मंजरनामा आपको मालूम है कि कितना इस वक्त जो है वो गर्मा गर्म हुआ है, और अमेरिका में पहला हफ्ता ही डोनाल्ड ट्रंप का जो है वो लोग कह रहे हैं कि ऐसा तो कभी ना देखा ना सुना, ये क्या होने लग पड़ा, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन इस्लामाबाद में और जुड़वा शहर रावलपिंडी में जो कुछ हो रहा है, इसके हवाले से जो शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स हैं, वहाँ की एक बड़ी हॉट गॉसिप चल रही है। फिर उस पर मैंने कुछ खबर लेने की कोशिश की, खबर मिल भी गई, उसको बिल्ड ऑन करूँगा और मैं आपके सामने रखूँगा कि ये मुज़ाकरात जो हैं ये तो ख़त्म हो गए, राब्ते ख़त्म हुए हैं या नहीं, बात करेंगे इसके ऊपर बाद में। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।